जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? तबीयत सेहत कैसी है? और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे अल्लाह पाक के फज़ल व करम से। चलें जी, आज हम नावल जन्नत के पत्ते जिनकी राइटर हैं मैम निम्रा अहमद, हम उस पे थोड़ी बात करेंगे। बहुत ही ज़्यादा अच्छा नावल, बहुत ही प्यारा जिसे आप कह सकते हैं। थोड़ी इसकी तफसील देखते हैं कि जन्नत के पत्ते ने गुड रीड्स पर 4.39 की दर्जाबंदी हासिल की है और 5600 से जायद क़ारीन ने इसे पढ़कर सर डरा दिया है। इस नावल में मोहब्बत, ईमान और सस्पेंस का हसीन इम्तिज़ाज है, इसलिए इसे आम अदब से एक कदम आगे रखा जाता है। एक मुस्बत रिव्यूज में लिखा गया है कि इसने हमें इस्लामिक टीचिंग और क्वेश्चन एंड आंसर पजल्स के जरिए फेथ में मजबूत किया। तो हमारी कोशिश होगी कि हम इस नावल पे थोड़ी बहुत बात करें और इससे जो फिलहाल ज़्यादा मेन हाइलाइट्स हैं फिलहाल उन पे बात करें। ऑलरेडी इस नावल पे बहुत से लोग काम कर रहे हैं यूट्यूब पर, तो उसी से लेकर के बस हमारा भी बना है दिल कि हम भी इस पे थोड़ा बहुत काम करें, थोड़ा बहुत देखें, इसको लोगों तक पहुंचाएं अच्छी बातें मैम निम्रा अहमद की। इस नावल की मेन हाइलाइट्स हम आपसे शेयर करते हैं। वैसे आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल नावल वास्ता वैदान मुस्तफ़ा सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करिएगा। इंशाल्लाह आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी अच्छी लाइन्स और नावल मिलेंगे यहाँ पे। तो चलते हैं अभी हम लाइन्स की तरफ। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो तुम्हें तुम्हारे रब के करीब ले जाते हैं, इनकी कदर करना सीख लो। कभी कभी तुम्हारे जख्म ही तुम्हारी सबसे बड़ी दुआ बन जाते हैं। सजदे में बहाए गए आंसू कभी रैगा नहीं जाते, कभी नहीं। वो लोग खुश नसीब होते हैं जिन्हें रब खुद रास्ता दिखा दे। कुछ रिश्ते दुआ की तरह होते हैं, खामोश मगर सुकून देने वाले। कभी कभी रब तुम्हें ऐसे रास्ते पर डाल देता है जहां हर मोड़ उस तक ले जाता है। जब तुम्हें अपनी सारी उम्मीदें अल्लाह पर रख देते हो, तब दुनिया की मायूसियां तुम्हें छू भी नहीं सकती। वो लोग कभी मत खोना जो तुम्हारे दिल को अल्लाह की तरफ मोड़ देते हैं। कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो तुम्हें रब के करीब कर देते हैं। ये दर्द दरअसल रहमत होते हैं। कभी कभी रब कभी भी किसी की दुआ को खाली नहीं लौटाता, बस वक्त इसका होता है। जब तुम रब के साथ जुड़ जाते हो, तुम्हारे अंदर का खुला भरने लगता है। खामोशियां भी दुआ बन जाती हैं और रब सुन भी लेता है। बेशक वो तो हर बात से वाकिफ है, दिल में भी जो बात हो उससे भी वाकिफ है। कभी कभी रब तुम्हें तोड़ता नहीं, बस तुम्हें अपने करीब कर लेता है। सुकून सिर्फ अल्लाह की याद में है, बाकी सब शराब है। वो लोग बहुत कीमती हैं जो तुम्हें जन्नत की याद दिलाते हैं। कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो दुआ की तरह दिल में उतर जाते हैं और हमेशा अपना मकाम वहीं पे बना लेते हैं। कभी कभी जिंदगी बहुत कुछ छीन लेती है, लेकिन जो रब से जुड़ जाते हैं कभी खाली नहीं रहता। जब इंसान सच में अल्लाह से जुड़ जाता है ना, तो फिर दुनिया का कोई खौफ, कोई कमी, कोई तूफान उसे हटा नहीं सकता। फिर वो अपने हर दुख का इलाज सजदों में तलाश करता है और हर खुशी का शुक्र भी वहीं जाके अदा करता है। जो अल्लाह से जुड़ जाए फिर उसका दिल कभी टूटता नहीं। बाज दुआएं फौरन कबूल नहीं होती तो लोग समझते हैं अल्लाह ने इनकार कर दिया। अल्लाह तुम्हें फौरन नहीं देता क्योंकि वो तुम्हें मुकम्मल देना चाहता है। वो तुम्हारे सब्र का, सजदों का, आंसुओं का जवाब देता है। लेकिन जब तुम खुद अल्लाह के काबिल हो जाते हो, उसकी अता में देर हो सकती है, इनकार नहीं। कभी गुमान न करना कि अल्लाह सुनता नहीं, वो बेहतरीन वक्त में देता है। और हदीस से मुबारक था कि बरोज़ महशर तुम सब लोग ये ख्वाहिश करते कि काश हमारी कोई भी दुआ वहां पर जमीन पे कबूल नहीं हुई होती, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतना ज्यादा सिला देना है उन दुआओं का जो हमारी यहाँ पे कबूल नहीं हुई।
بے شک وہ تو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا ہے، وہ کیسے یہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ جب دل خالی ہو جائے رب اسے اپنی محبت سے بھر دیتا ہے، کچھ آنسو دنیا کے لیے نہیں بہتے، وہ سیدھے عرش تک جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، جو رب پر بھروسہ کرتا ہے اس کی زندگی کبھی خالی نہیں رہتی۔ دنیا میں سب سے خوبصورت رشتہ وہ ہے جو تمہیں اللہ سے ملا دے، سب سے خوبصورت رشتہ جو تمہیں اللہ سے ملا دے۔ ایسے رشتے تو نصیب والوں کو ہی ملتے ہیں نا، کہ جو سیدھے ہاتھ پکڑ کر لے جائیں مصالح کی طرف، قرآن مجید کی طرف، نماز کی طرف۔ اگر کوئی تمہارے پاس ایسا ہے تو اسے سنبھال کے رکھنا۔ آج کل ایسے لوگوں کی بہت کمی ہوتی جا رہی ہے، یہاں پہ تو اب سب فرضی عارضی دکھاوا ہی ہے۔ کبھی کبھی تمہارے پاس بس ایک دعا رہ جاتی ہے اور وہی تمہاری سب سے بڑی طاقت بن جاتی ہے۔ بے شک اللہ رب العزت نے دعا میں بہت زیادہ پاور رکھی ہوئی ہے، بہت زیادہ طاقت رکھی ہوئی ہے، کہ اگر لوح محفوظ سے بھی کچھ چیز وہاں پہ رد و بدل کر سکتی ہے تو وہ صرف دعا ہی ہے۔ وہ لوگ جن کے ساتھ بیٹھ کر تم رب کو یاد کرو، یہی دنیا کی اصل دولت ہیں۔ رب تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑتا، بس یہ احساس دلانا چاہتا ہے۔ سکون اس میں ہے کہ تمہارا دل اللہ کے قریب ہو، باقی سب آسان ہو جاتا ہے۔ بے شک میرے رب کعبہ نے سکون اگر رکھا ہے تو وہ صرف اپنی یاد میں رکھا ہے۔ انسان جو مرضی کر لے، جتنا کما لے، سارا کچھ کر لے، پر اسے سکون کبھی حاصل نہیں ہوتا سوائے سر کو سجدے میں رکھنے سے کے علاوہ۔ اسی لیے رب کعبہ نے سکون اگر دیا ہے تو وہ صرف سجدے میں دیا ہے، اپنی یاد میں دیا ہے، اپنی عبادت میں دیا ہے۔ کچھ آنکھوں میں ایسا نور ہوتا ہے جو تمہیں سیدھا اللہ کی یاد دلا دیتا ہے۔ وہ لوگ مت کھونا جو تمہیں دعا یاد دلاتے ہیں۔ جب تم رب کو پکارو وہ تم سے قریب تر ہوتا ہے۔ قریب تر، میرا رب تو شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے۔ جو دل اللہ سے جڑ جائے وہ کبھی ٹوٹتا نہیں۔ یہ دنیا عارضی ہے مگر رب کی محبت ہمیشہ رہنے والی ہے۔ کبھی کبھی رب تمہیں کسی کے ذریعے اپنا راستہ دکھاتا ہے۔ ایسے لوگ نعمت ہوتے ہیں، وہ دل کبھی خالی نہیں رہتا جس میں اللہ کی محبت اتر جائے۔ کچھ لوگ دعا کی طرح ملتے ہیں اور زندگی کو بدل دیتے ہیں۔ ہے ایسے لوگ اللہ رب العزت اس دور میں سب کو دیں جو ان کی زندگی بدل دیں، ان کو سیدھا اللہ کی طرف لے کے جائیں۔ جب تم رب سے جڑ جاتے ہو دنیا کی سب زنجیریں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ اللہ کے قریب ہونا سب سے بڑی کامیابی ہے، باقی سب عارضی ہے۔ کچھ راستے ایسے ہوتے ہیں جہاں سے لوٹنے کا دل نہیں چاہتا کیونکہ وہاں رب کی خوشبو آتی ہے۔ جو لوگ تمہارے زخموں کو دعا میں بدل دیں انہیں ہمیشہ اپنی دعاؤں میں رکھو۔ کچھ لمحے ایسے ہوتے ہیں جو تمہیں ساری زندگی اللہ کے قریب رکھتے ہیں۔ جب دل تھک جائے رب کی طرف لوٹ آنا، وہ سکون دے گا۔ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن کا ذکر بھی دل کو نرم کر دیتا ہے۔ کچھ آنکھیں ایسی ہوتی ہیں جن میں دعا کا نور چھپا ہوتا ہے۔ رب تمہاری خاموشیوں کو بھی سن لیتا ہے، وہ سب جانتا ہے، بے شک وہ تو دلوں کے حالوں سے واقف ہے۔ بہت شکریہ آپ سب کا، آپ سب نے میرے یوٹیوب چینل ناول ورس بائی وجدان مصطفیٰ اس کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو پہ، وہ بھی ناول جنت کے پتے سے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔